इंस्पेक्टर खान और दीगर पुलिस जवान ये मंजर दम साधे देखते रहे। फिर इन्होंने नाकाबिले यकीन मंजर देखा। इन्होंने देखा कि इनसे कुछ फासले पर जो पहाड़ है इसकी 600 मीटर बुलंद चोटी पर आपस में बड़े बड़े पत्थर टकरा रहे हैं। फिर जहाँ से पत्थर टकराने की आवाज आ रही थी वहां से 7-8 रंग की रोशनियां एक पट्टी की सूरत में ऊपर पहले आसमान की तरफ बुलंद हुई, फिर नीचे की तरफ। फिर इन सब रोशनियों पर लाल रंग की धुंध छा गई और फिर वो सुर्ख धुंध की बड़ी और गोल पट्टी जमीन पर जहाँ वो चुड़ैल बेसुध पड़ी थी वहां आई और वहां से चंगेड़ियां निकलने लगी। थोड़ी देर बाद वहां ना तो चुड़ैल थी और ना ही वो रोशनियां। इंस्पेक्टर समेत सिपाही को लगा कि वो कोई ख्वाब देख रहे हैं, मगर ये ख्वाब नहीं हकीकत था। खौफ और हैरत से इनके मुंह से कोई बात ना निकली। फिर वो अपनी जगह से हिले और बेहोश लोगों के पास गए और इन्हें होश में लाने की कोशिश करने लगे। इन लोगों में से बाकी सब तो होश में आ गए, मगर 2 लोग होश में ना आए। बहुत कोशिश की गई मगर इन्हें होश ना आया। फिर इनके जिस्म अकड़ने लगे तो पता चला कि वो मर चुके थे। इनकी लाशें पुलिस शहर के अस्पताल ले गई। इनका पोस्टमार्टम कराया गया। पोस्टमार्टम रिपोर्ट में बताया गया कि इनके दिल फटने की वजह से इनकी मौत वाकया हुई है। इसके बाद गांव में 20-21 दिन तक कोई पुरअसरार वाकया या मौत नहीं हुई। लोगों ने सुख का सांस लिया। इसके बाद गांव में 20-21 दिन तक कोई पुरअसरार वाकया या मौत नहीं हुई। लोगों ने सुख का सांस लिया। पुलिस ने कहा लगता है कि वो चुड़ैल किसी और इलाके में चली गई है। पुलिस इस गांव से चली गई थी। फिर 9-10 दिन और इसी तरह गुजर गए। एक दिन गांव में एक बहुत बड़े और पहुंचे हुए बुजुर्ग किसी दावत पर आए। ये बहुत नेक और बाअमल बुजुर्ग थे। इनके काबू में जिन्नों का एक पूरा कबीला था। ये लोग भी बुजुर्ग की बहुत इज्जत करते थे और अपने अक्सर मामलात में इनसे मशवरा वगैरह लिया करते थे। ये बुजुर्ग जिनका नाम इसाक शाह था वो उम्रे पर गए हुए थे। जब वो वापस आए तो इनके एक खास मुरीद अरफान ने इस गांव में आने वाली इस मुसीबत के बारे में बताया और वो बुजुर्ग अरफान की दावत पर गांव आए थे। 2 घंटे बाद जब मरीदों का सलाब थमा तो इसाक शाह ने इस बारे में अरफान से तफसीली बात की। अरफान ने शुरू से आखिर तक की सारी बात बुजुर्ग के गोशे गुजर कर दी, जिसे सुनते हुए शाह साहब के चेहरे का रंग सुर्ख हो चुका था। इन्होंने अपने एक खास जिन जो कि बहुत ही ताकतवर था इसको मुकम्मल हालात और चुड़ैल के बारे में मालूम करने के लिए भेजा। रात भर अरफान अली के घर ही शाह साहब रहे और सुबह होते ही शाह साहब ने सारे गांव वालों को जमा होने का कहा। फिर वो खुद भी एक चारपाई पर बैठ के कुछ देर तक वो खामोश बैठे रहे। फिर गांव के चौधरी साहब भी वहां पहुंच गए और फिर इन्होंने बड़े अख्तराम से शाह साहब से मुसाफा किया और इनकी साथ वाली चारपाई पर बैठ के नौजवान आपस में खुसर पुसर कर रहे थे, इसलिए कि शाह साहब ने इनसे पहले कभी भी ऐसे लोगों को जमा नहीं किया था। फिर शाह साहब ने बोलना शुरू किया, आप लोगों पर पिछले दिनों जो मुसीबत आई थी वो अभी खत्म नहीं हुई है, बल्कि वो तो शुरू हुई है। अगर इसको वक्त पर रोका ना गया तो गांव के सबसे पहले बच्चे इस बला के शिकार होंगे और इसके बाद नौजवान, फिर औरतें और आखिर में बूढ़े अफराद लुकमा अजल बन जाएंगे। हमें इस बला को रोकना ही होगा, इसे खत्म करना होगा। इस नेक मकसद के लिए आप लोग मेरा साथ दे सकते हैं तो बताइए। सब लोगों ने एक वक्त कहा, हम आपका साथ जरूर देंगे। इसी वक्त एक बूढ़े आदमी ने पूछा कि लेकिन हम इसे मारेंगे कैसे, जबकि इस पर तमाम हथियार बेअसर है। ये सुनकर शाह साहब ने कहा कि इसका मुझे भी नहीं पता, लेकिन मैं आज ही मालूम कर लूंगा। अब तुम लोग जाओ और असर की नमाज के बाद फिर यहाँ आ जाना, फिर बताऊंगा। ये कहकर शाह साहब उठकर चले गए और अरफान के घर जाकर शाह साहब ने कुछ देर आराम किया, फिर खाना खाया। इतनी देर में जोहर की नमाज का वक्त हो चुका था। शाह साहब ने जोहर की नमाज इस गांव की मस्जिद में पढ़ी। नमाज पढ़कर वो जल्दी अरफान के घर आ गए और आराम का कहकर कमरे में चले गए। फिर इन्होंने कुछ देर आराम किया। थोड़ी देर के बाद शाह साहब ने अपने खास जिन को हाजिर किया और इस बला को मारने का तरीका दरियाफ्त किया। तो वो जिन शाह साहब को इस बला को मारने का तरीका बताने लगा, जिसे सुनते हुए शाह साहब के चेहरे का रंग सुर्ख हो चुका था। फिर असर की नमाज के बाद सारे लोग जमा हुए तो शाह साहब ने बोलना शुरू किया तो सारे लोग इनकी तरफ मुतवज्जा हो गए।
اس بلا کو فنا کرنے کا طریقہ تو میں نے معلوم کر لیا ہے، لیکن وہ ہے بہت مشکل۔ لیکن اگر تم لوگوں نے، خصوصاً جوانوں نے ہمت کی تو ہم اسے مارنے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ لیکن اس کو ایسے لوگ مار سکتے ہیں جو اللہ تعالیٰ کے علاوہ کسی سے نہ ڈرتے ہوں اور وہ طاقتور بھی ہوں۔ لیکن اس کے لیے ہم اس کا خود اس پہاڑ سے نکلنے کا انتظار نہیں کر سکتے، بلکہ ہمیں اس کو پہاڑ سے نکالنے کے لیے ایک 7-8 سالہ خوبصورت بچی کی جان خطرے میں ڈالنا ہوگی۔ ہم اس بچی کو اس پہاڑ کے قریب لے جائیں گے اور اس کو کسی بھی طرح آمادہ کریں گے کہ وہ زور زور سے چیخو پکار کرتے ہوئے روئے، کیونکہ اس بچی کی رونے کی آواز سن کر وہ پہاڑ سے باہر آئے گی۔ اس وقت تم لوگ اسے قابو کر لینا اور مضبوط زنجیروں سے باندھ دینا، لیکن خیال رہے اس سے ڈرنا بالکل بھی نہیں، اور اس وقت آیت الکرسی اور قرآن مجید کی کوئی بھی سورت پڑھتے رہنا، وہ تمہیں کوئی نقصان نہیں پہنچا سکے گی۔ پھر میں اس کی تمام طاقتیں مفلوج کر دوں گا۔ پھر ہمیں چاند کی 14ویں تاریخ کا انتظار کرنا پڑے گا۔ چاند کی 14ویں کو جب چاند رات کے 12 بجے اپنے جوبن پر ہوگا تو وہ چاند کی طرف غور سے دیکھے گی۔ پھر چاند کی طرف دیکھتے ہوئے اس کی آنکھوں سے رنگ برنگی روشنیاں نکلیں گی، اور وہ روشنیاں بہت ہی کم وقت کے لیے اس کی آنکھوں سے نکلیں گی۔ ان روشنیوں کے نکلنے کے دوران ہی ہمیں اس کے دونوں سنگوں کو کاٹنا ہوگا۔ اگر اس دوران وہ کٹ گئے تو وہ ہمیشہ کے لیے فنا ہو جائے گی۔ اگر وہ روشنیاں ختم ہو گئی اور سنگ نہ کٹے تو وہ سنگ کاٹنے کی کوشش کرنے والا موت سے ہمکنار ہو جائے گا، اور پھر ہمیں اگلے چاند کی 14 تاریخ کا انتظار کرنا پڑے گا۔ پھر گاؤں کے نوجوانوں نے تیاری مکمل کر کے پہاڑ کے قریب پہنچ کے بچی نے رونا شروع کیا تو 4-5 منٹ بعد اس چڑیل نے اوپر سے چھلانگ لگائی اور اس بچی سے کچھ فاصلے پر آ کر رک گئی۔ اس سے پہلے کہ وہ کچھ کرتی، اس کے سامنے شاہ صاحب اور دوسرے لوگ آگے۔ سارے لوگ دوڑ کر چڑیل کے پاس پہنچے اور اس کے گرد فوراً حصار کھینچا اور پھر زنجیریں ڈال کر اس کو جکڑ دیا۔ شاہ صاحب اور دوسرے تمام لوگوں کو دیکھ کر اس چڑیل کی آنکھوں سے خون کی طرح گاڑھا گاڑھا مادہ نکلنے لگا۔ پھر شاہ صاحب نے دم کیا ہوا پانی بوتل سے نکال کر اس پر ڈال دیا۔ پانی پڑتے ہی اس نے زوردار چیخ ماری۔ پھر اس پہاڑ کے اوپر سے ایسی آوازیں آنے لگی جیسے کوئی بڑے بڑے پتھر آپس میں ٹکرا رہے ہوں۔ جہاں سے پتھر ٹکرانے کی آوازیں آ رہی تھی وہاں سے 6-7 رنگ کی روشنیوں کی پٹی آسمان کی طرف بلند ہوئی۔ پھر ان سب پر سرخ رنگ کی پٹی چھا گئی۔ پھر وہ زمین پر جہاں وہ چڑیل زنجیروں میں جکڑی کھڑی تھی وہاں آئی، مگر اس چڑیل کے سر سے اوپر ہی وہ سرخ رنگ کی گول پٹی رک گئی اور وہاں سے واپس پہاڑ پر چلی گئی۔ وہ چڑیل زنجیروں میں جکڑی ہوئی ماہی بے آب تھی۔ شاہ صاحب نے لوگوں سے کہا کہ اب یہ بے بس اور مجبور ہے، پھر بھی آپ لوگ احتیاط کرنا کہ اس کے قریب کوئی بھی نہ جائے۔ اب میں جا رہا ہوں اور چاند کی 14ویں کو آؤں گا۔ پھر شاہ صاحب گاؤں سے باہر اپنی رہائش گاہ میں چلے گئے۔ وقت گزرتا رہا، پھر چاند کی 14ویں بھی آ گئی۔ شاہ صاحب شام کے وقت آ گئے اور رات میں شاہ صاحب گاؤں کے لوگوں کے ساتھ کھیت میں موجود تھے۔ لوگ انتظار کر رہے تھے کہ کب چڑیل کی آنکھوں سے روشنیاں نکلتی ہیں۔ شاہ صاحب اور 2 آدمی اس بلا کے قریب کھڑے تھے، جبکہ ایک نے ہاتھ میں تیز دھار کلہاڑا پکڑا ہوا تھا جو چاند کی چاندنی میں چمک رہا تھا۔ پھر تقریباً 30-35 منٹ بعد اس کی آنکھوں سے رنگ برنگی روشنیاں نکلنے لگی تو کلہاڑے کا بھرپور وار اس کے ایک سنگ پر کیا۔ کلہاڑا سنگ پر لگا ضرور، مگر سنگ کٹا نہیں، کیونکہ کلہاڑا صحیح جگہ پر نہیں لگا تھا۔ پھر نوجوان نے دوسرا وار کیا تو اس کا ایک سنگ کٹ کر زمین پر گر گیا، مگر دوسرا سنگ ابھی باقی تھا۔ تو نوجوان نے اس کو کاٹنے کے لیے جیسے ہی کلہاڑا فضا میں بلند کیا تو روشنیاں نکلنا بند ہو گئی اور اس کا کلہاڑا فضا میں ہی رہ گیا جیسے کسی نے اسے پکڑ لیا ہو۔ پھر کچھ ہی دیر بعد وہی کلہاڑا نیچے آیا اور اس آدمی کے سینے کو چیرتے ہوئے اس کی پشت سے نکلا۔ شاہ صاحب اور دوسرے لوگ اس کے پاس آئے، لیکن وہ اس جہان فانی سے اگلے جہان کوچ کر چکا تھا۔ اگلے دن اس کے جنازہ تدفین سے فارغ ہو کر شاہ صاحب اس بلا کے پاس گئے اور اس کے کٹے ہوئے سنگ کو دیکھا جو لوہے کی طرح سخت تھا۔ دوسرے روز پھر وہی سما تھا۔ شاہ صاحب اور گاؤں کے بہت سارے لوگ اس چڑیل کے پاس کھڑے تھے۔ اب وہ اس سے ذرا برابر بھی خوف زدہ نہیں تھے۔ اس مرتبہ کلہاڑا ارشد کے پاس تھا۔ جیسے جیسے وقت گزرتا لوگوں کی بے چینی بڑھتی جا رہی تھی۔
आखिरकार रात के 11:15 बजे इसकी आंखों से भरपूर रंग बिरंगी रोशनियां निकलने लगी तो अरशद ने कुल्हाड़े के एक बार से ही इसका दूसरा सींग भी काटकर अलग कर दिया। दूसरे सींग के कटते ही इस चुड़ैल के जिस्म को आग लग गई। आग के बुझने के बाद वहां गारे की तरह स्याह गाढ़ा मादा रह गया था, जिससे नाकाबिले बर्दाश्त बदबू उठ रही थी। खैर 8-10 दिन बाद वो गाढ़ा मादा और बदबू भी खत्म हो गई। अब इस चुड़ैल का नामो निशान न था। गांव वालों ने सुख का सांस लिया और शाह साहब बाहुक्मा लाही कहीं और चले गए थे। इस तरह पूरे गांव वालों को चुड़ैल से निजात मिल गई थी और पूरे गांव के लोगों ने खुदा का शुक्र अदा किया। इसके साथ ही अब मुझे दें इजाजत, मिलते हैं इंशाल्लाह एक न्यू कहानी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह निगहबान।